जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको जियो टेलीविज़न नेटवर्क पर जियो इश्क में नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी खुसूसी ट्रांसमिशन जो इस वक्त पूरी दुनिया में देखी जा रही है, आपको खुशामदीद कहता हूँ और एक मरतबा फिर ईद मिलादुन नबी मुबारक हो। नाज़रीन मोहतरम, मदारिजुन नबुवा एक बड़ी ही खूबसूरत किताब है जिसको मदारिजुन नबुवत भी कहते हैं। उसमें हज़रत हलीमा सादिया जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाई अम्मी थीं और आप उनको बहुत प्यार से अम्मी जान कहा करते थे, वो रिवायत करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गहवारा यानी झूला फ़रिश्तों के हिलाने से हिलता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाँद से खेला करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में चाँद की तरफ अंगुश्त मुबारक उठाकर इशारा फरमाते और चाँद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली के इशारों पर हरकत करता। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक खुली तो सबसे पहला कलाम जो मेरे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो क्या था भला? वो था अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सुब्हानल्लाह बुक्रतन व असीला। आम बच्चों की आदत के बरखिलाफ़ कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कपड़ों में बौलो बराज नहीं फरमाया, बल्कि हमेशा एक मुअय्यन वक्त पर आप रफ़े हाजत फरमाते। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पाँव पर चलने के काबिल हो गए तो बाहर निकलकर बच्चों को खेलता हुआ देखते, मगर ख़ुद खेल कूद में शरीक नहीं होते थे। लड़के आपको खेलने के लिए बुलाते तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि मैं खेलने के लिए पैदा नहीं किया गया हूँ। आपकी सीरत तैयबा का हर पहलू रोशन और कामिल नमूना है। मेरी और आपकी माँ सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि आप मुजस्सम कुरान थे और कुरान फरमाता है इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, कि आप तमाम कायनात के लिए बेहतरीन नमूने अमल हैं। और इसी आया मुबारका की तफसीर बयान करते हुए मौलाना सफ़ीउर रहमान मुबारक पूरी अपनी शोर आफाक तसनीफ़ अर्रहीक़ुल मख़तूम में लिखते हैं कि बुर्दबारी, क़ुव्वत बर्दाश्त और ताकत होने के बावजूद दरगुज़र और मुश्किलात पर सब्र ऐसे औसाफ थे जिनके ज़रिए अल्लाह ने आपकी तरबियत की थी। देखिए, हर हलीम और बुर्दबार शख्स में भी कोई ना कोई लग़ज़िश और कोई ना कोई ज़बान की बेहतियाती होती है, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुलंदी किरदार का आलम यह था कि आप सबसे बढ़कर ग़ैज़ व ग़ज़ब से दूर थे और सबसे जल्द राज़ी होने वाले थे। आप उस शख्स की तरह बख्शिश और नवाजिश फरमाते थे जिसे फ़क्र का अंदेशा ही ना हो। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है कि हुज़ूर सबसे बढ़कर पैकर जूद व सखा थे। आपका दरियाए सखावत रमज़ान में उस वक्त ज़्यादा जोश में होता था जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आपसे हर रात मुलाकात फरमाते और कुरान का दौर कराते थे। जूद व सखा तो ऐसी थी कि हज़रत जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु का इरशाद है कि ऐसा कभी न हुआ कि आपसे कोई चीज़ मांगी गई हो और आपने नहीं कह दिया हो। नहीं तो सरकार कहते ही नहीं थे, नहीं नहीं कहते थे। इत्तिबा की बातें हैं, इताअत के रास्ते हैं और सारे रास्ते खुले हुए हैं। जो चलना चाहे चलने के लिए सरकार बुला रहे हैं। इश्क सिर्फ ये नहीं है नाज़रीन मोहतरम कि हम इस दिन को मिलाद की बरकतों से बहरावर करते हुए बस ज़िक्र में गुजार दें, नाते पढ़ लें, चिरागां कर लें। वो भी करें, वो भी करें, वो भी करें, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा बेहतर ये भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करने के लिए, उन्हें राज़ी करने के लिए हम उनकी इत्तिबा करें। इत्तिबा और इताअत में बड़ा फ़र्क होता है। फजल सुभान साहब से दरियाफ़्त करूँगा कि इत्तिबा और इताअत में मुझे फ़र्क बताएं। कुछ मैं भी एक तालिब इल्म की हैसियत से इसमें कुछ कोशिश करूँगा आपको बताने की, लेकिन मेरे उस्ताद ये सब मेरे असातिज़ा किराम हैं, उलमा किराम जो हैं, तो मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि मुझे ज़रा बताएं तो सही कि इत्तिबा और इताअत में एक फ़र्क होता है, वो फ़र्क है क्या, और हमें ये फ़र्क मालूम होना चाहिए। लेकिन इससे पहले कि हम फजल सुभान साहब की तरफ रुजू करें, मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि आज का दिन चूँकि ईद मिलादुन नबी है, आज मीठे मीठे आका का
یوم ولادت ہے، لہٰذا آج ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ رمضان المبارک میں تو یہ جو آقا کا غلام ہے، یہ جو بندہ پر تقصیر ہے، گنہگار ہے، عامر لیاقت حسین ہے، وہ رمضان میں تو آپ کو انعامات دیے جا رہا ہے اور بہت سارے انعامات آپ کو دے رہے ہیں ہم، تو آج کیسے ہو سکتا ہے کہ آج کا دن ہو اور آپ کو ہم انعامات نہ دیں؟ بہت سارے موبائل فونز ہیں میرے پاس جو کہ کیو موبائل کے ہیں، ویسٹ پوائنٹ کے بہت سارے انعامات ہیں، یونائٹڈ کنگ کی بڑی زبردست مٹھائیاں ہیں اور ان کی طرف سے آپ کے لیے اور بھی انعامات ہیں۔ تو میں پہلا سوال کرنے جا رہا ہوں، اور جو ہمارے کالرز ہیں وہ، کیونکہ آج عبد الرحمن ملک صاحب نے موبائل تو بند کیے ہوئے ہیں، تو ان کی آپ کو پتہ ہے عادت ہے، بہرحال اس عادت سے کبھی کبھی فائدہ بھی ہو جاتا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اس سے دہشت گردی پر قابو پانے میں مدد ملتی ہے، تو ٹھیک ہے، لیکن آپ کے گھر میں جو PTCL نمبر ہے اس سے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں۔ نمبرز آپ کی اسکرین پر آ رہے ہیں اور ایک سوال میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں، اور اس سوال کا صحیح جواب جو پہلی کال آئے گی، اب تو یہاں تو آج یہ ہوگا کہ جو پہلی کال آ گئی انعام اس کا ہو گیا۔ مجھے آپ نے یہ بتانا ہے کہ ذُو النطاقین کس صحابیہ کا لقب ہے؟ ذُو النطاقین کس صحابیہ کا لقب ہے؟ پہلے آپ نے ان کا نام بتانا ہے، اور جب آپ نام بتا لیں گے تو پھر دوسرا سوال آپ سے کیا جائے گا کہ انہیں ذُو النطاقین کیوں کہتے تھے۔ جب آپ یہ دونوں سوالوں کے جوابات دے دیں گے تو آپ کو کیو موبائل کی طرف سے ان کا بہترین موبائل جس کی مالیت 30,000 روپے ہے وہ آپ کو دیا جائے گا، کیونکہ آج عید میلاد النبی ہے، آج انعامات کا دن ہے، اور انعامات پھر اسی طرح ملیں گے کہ سرکار کی باتیں ہوں گی، سرکار کا ذکر ہوگا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ سے متعلق سوالات ہوں گے، پڑھنا پڑے گا، کتابیں کھولنی پڑیں گی آج، اور دیکھنا پڑے گا تاکہ آج آپ کتاب کی طرف بڑھیں، ذرا اس کو دیکھیں، کھولیں، اور اس میں جستجو بھی ہے، اس میں لگن بھی ہے، اس میں شوق بھی ہے، تو اس شوق، جستجو اور لگن کو ذرا اور ہوا دیجئے اور ہمیں کال کیجئے، ہم آپ کی کالز کے منتظر ہیں۔ اسکرین پر نمبر آ رہے ہیں۔ جناب مفتی فضل سبحان صاحب ماشاءاللہ منسلک ہیں جامع بن نوریہ عالمیہ سائٹ کراچی سے، امام و خطیب جامع مسجد یاسین، متعدد کتابوں کے آپ مصنف ہیں، اور اسلامک اسٹڈیز اور انٹرنیشنل ریلیشنز میں آپ نے ماسٹرز کیا ہوا ہے، بہت ہمارے پیارے ہیں، بہت ہی خوبصورت گفتگو فرماتے ہیں، تشریف فرمائیں۔ مفتی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کو عید میلاد النبی مبارک۔ خیر مبارک۔ مفتی صاحب آپ سماعت فرمائی رہے ہوں گے، اور کہیں اگر میں نے غلطی کی ہو تو آپ ضرور میری تصحیح فرمائیے گا۔ میں بس ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، تاکہ آج اتنے سارے لوگ اس وقت پوری دنیا میں ہماری نشریات دیکھی جا رہی ہے الحمدللہ، تو ہم یہ جان سکیں آپ کی زبانی اور آپ کا جو ایک شیریں انداز ہے، میٹھا انداز ہے بیان کرنے کا، اتباع اور اطاعت میں ایک کوئی باریک سا فرق ہے یا نہیں؟ الحمدللہ الذی خلق کل شیء بقدر وغفر ذنوب المستغفرین لا سیما بسحر۔ اطاعت اور اتباع یہ بظاہر تو مترادف الفاظ ہیں، جی، جس کی میننگز ملتی ہے ایک دوسرے سے، لیکن اگر باریک بینی سے اور بنظر غیر ہم اس کا جائزہ لیں تو اطاعت ظاہری طور پر فرما برداری کا نام ہے۔ جی، وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ اطیعوا اللہ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ۔ اور اتباع کہتے ہیں پیچھے چلنا،